जाली डिग्री ले डूबी। जस्टिस तारिक महमूद जहांगीरी की डिग्री जाली साबित हो गई। इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने जस्टिस तारिक जहांगीरी की बतौर जज तैनाती कलअदम करार दे दी। वजारत कानून को जस्टिस तारिक जहांगीरी को डी नोटिफाई करने का हुक्म। चीफ जस्टिस सरफराज डोगर और जस्टिस आजम खान ने फैसला सुनाया। तारिक जहांगीरी के खिलाफ दरख्वास्त मंजूर, मुख्तसर तहरीरी फैसला जारी। कहा गया तारिक जहांगीरी जज तैनाती के वक्त वकील बनने के अहल नहीं थे। वो जज तैनाती के वक्त LLB की दुरुस्त डिग्री नहीं रखते थे। तारिक महमूद जहांगीरी की बतौर जज तैनाती गैर कानूनी थी। इस्लामाबाद हाई कोर्ट में जस्टिस तारिक जहांगीरी की जाली डिग्री के केस की समाअत रजिस्ट्रार कराची यूनिवर्सिटी ने अदालत में डिग्री मनसूखी का बयान दिया, सबूत भी पेश किया। रजिस्ट्रार कराची यूनिवर्सिटी ने अदालत में बताया कि तारिक जहांगीरी की LLB की डिग्री जाली है। LLB पार्ट 1 में नाम तारिक जहांगीरी, पार्ट 2 में तारिक महमूद लिखा था। तारिक जहांगीरी के सीट नंबर और रोल नंबर को चेक किया तो मैच नहीं हुआ। तारिक महमूद नकल करते हुए भी पकड़े गए। अनफेयर मीन्स कमेटी ने 3 साल की पाबंदी भी लगाई थी। वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा के सुहेल आफरीदी और दीगर मुलजिमों के खिलाफ इश्तेहारी की कार्रवाई शुरू। इंसदाद दहशतगर्दी अदालत के अहकामात पर मुख्तलिफ जगहों पर नोटिस चस्पा कर दिए गए। नोटिस में सुहेल आफरीदी, मीना खान, अमजद खान, शफीउल्लाह जान और अमजद आफरीदी को अदालत में पेश होने के अहकामात। नोटिस के मुताबिक मुलजिम अदालती अहकामात की तामील नहीं कर रहे या रूपोश। चीफ ऑफ डिफेंस फोर्सेज फील्ड मार्शल आसिम मुनीर का लीबिया का सरकारी दौरा। ISPR के मुताबिक फील्ड मार्शल सईद आसिम मुनीर की लीबिया के कमांडर इन चीफ खलीफा हफ्तर और डिप्टी कमांडर इन चीफ लेफ्टिनेंट जनरल सद्दाम खलीफा हफ्तर से मुलाकात हुई। इलाकाई सलामती और बाहमी दिलचस्पी के अमूर पर तबादला ख्याल। पाकिस्तान और लीबिया में दिफाई अस्करी ताउन बढ़ाने पर इत्तफाक किया गया। तरबियत, सलाहियत साजी और इंसदादी दहशतगर्दी में ताउन पर जोर। फील्ड मार्शल का पाक लीबिया दिफाई ताल्लुकात मजबूत बनाने के अज़म का इआदा। खलीफा हफ्तर ने पाक फौज की पेशा वराना सलाहियतों को सराहा। फील्ड मार्शल को लीबियाई अफवाज के दस्ते का गार्ड ऑफ ऑनर। सिडनी वाक़े को बगैर सबूत पाकिस्तान से जोड़ने की कोशिश की गई। सिडनी हमले के बाद फेक न्यूज़ फैलाई गई। वफाकी वज़ीर इत्तलात अता का साइबर सिक्योरिटी की इख्तितामी तकरीब से खिताब कहा कि पाकिस्तान दहशतगर्दी से मुतासरा मुल्क है। पाकिस्तान ने दहशतगर्दी के खिलाफ जंग में बेपनाह कुर्बानियाँ दी। मौजूदा दौर में सोशल मीडिया का जिम्मेदाराना इस्तेमाल ज़रूरी है। नेशनल साइबर सिक्योरिटी को मज़ीद मौसर बना रहे हैं। डाटे के तहफ़्फ़ुज़ के लिए साइबर सिक्योरिटी निज़ाम को मजबूत बनाने के लिए इक़दाम किए। सिडनी दहशतगर्द हमले के बाद ऑस्ट्रेलवी हुकूमत की सख्त इक़दाम की तैयारियां। नफरत फैलाने वाले गैर मुल्कियों के वीज़े मनसूख करने का इंतज़ाम। ऑस्ट्रेलवी वज़ीर आज़म ने कहा कानूनी इस्लाहात ला रहे हैं। तशद्दुद को फ़रोग़ देने वाले के लिए नया फौजदारी जुर्म करार देना और सज़ाओं में इजाफा शामिल होगा। ऑनलाइन धमकियों और हिरासानी के मुकदमात में नफरत को संगीन आमिल के तौर पर शामिल किया जाएगा। नफरत और तकसीम फैलाने वालों के वीज़े मनसूख या मुस्तरद किए जा सकेंगे। एक नई 12 माह की टास्क फोर्स भी कायम की जाएगी। DG ISPR की कॉमर्स यूनिवर्सिटी इस्लामाबाद के 7000 तलबा के साथ नशिस्त। मुल्की दाखिली सूरत हाल, गलत मालूमात के फैलाव और दीगर अहम अमूर पर तफसीली गुफ्तगू। लेफ्टिनेंट जनरल अहमद शरीफ ने शुरका के सवालात के मुफस्सल और मुदल्लल जवाबात दिए। शुरका ने अफवाज पाकिस्तान की मादर वतन के लिए लाजवाल कुर्बानियों को शानदार खराज तहसीन पेश किया। कहा ऐसे सेशन से बेहतर अंदाज में मिस इन्फॉर्मेशन और डिस इन्फॉर्मेशन का तदारुक किया जा सकता है। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने हलाल गोश्त की बरामदी पॉलिसी की मंजूरी दे दी। ब्रीफिंग में बताया गया पाकिस्तान में हलाल गोश्त की कुल पैदावार 6 मिलियन मेट्रिक टन मकामी ज़रूरत पूरी करने के बाद खातिर ख्वाह मिक़दार बरामद करने के लिए मुयस्सर है। हलाल गोश्त की बरामद बढ़ाने के लिए खुसूसी जोन्स और मराकज़ कायम करने की ज़रूरत है। वज़ीर आज़म की 2 हफ्ते में अमली इक़दामात पर मुश्तमिल 3 साला जाम में हिकमत अमली पेश करने की हिदायत। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ की ज़ेर सदारत शोबा IT के हवाले से बनाए गए निजी शोबे के वर्किंग ग्रुप का इजलास।
وزیر اعظم کو آئی ٹی شعبے میں اصلاحات کے حوالے سے سفارشات پیش کی گئیں۔ وزیر اعظم کا آصف پیر کی سربراہی میں بنائی گئی کمیٹی کی سفارشات کا خیر مقدم، بولے معاشی مسائل کے باوجود ملکی آئی ٹی شعبے نے ترقی کی، آئی ٹی برآمدات میں بتدریج اضافہ انتہائی خوش آئند ہے۔ وزیر اعلیٰ پنجاب نے 2026 کو پنجاب کے نوجوانوں کا سال قرار دے دیا۔ مریم نواز کا لودھرا میں طلبہ میں لیپ ٹاپ تقسیم کرنے کی تقریب سے خطاب، کہا یہ صرف اعلان نہیں عملی اقدام ہوگا، طلبہ کے خوابوں کو ٹوٹنے نہیں دیں گے۔ ان کے نزدیک کسی علاقے کی کوئی تفریق نہیں۔ پنجاب میں 1,25,000 گھر بن رہے ہیں، 50,000 گھر مکمل ہو گئے۔ سی سی ڈی نے جرائم کی روک تھام کے لیے اقدامات اٹھائے۔ بچوں اور خواتین کے خلاف جرائم ریڈ لائن ہے، مخالفین بھی کہنے پر مجبور ہو گئے۔ پنجاب خواتین کے لیے محفوظ صوبہ بن گیا۔ وزیر اعلیٰ سندھ کا پولیس میں وسیع اصلاحات اور ٹیکنالوجی اپ گریڈیشن کا اعلان۔ مراد علی شاہ نے کہا کہ پولیس میں اصلاحات اور ٹیکنالوجی اپ گریڈیشن سے امن و امان میں بہتری آئی۔ عادی مجرموں کی الیکٹرانک ٹیگنگ سے جرائم کی روک تھام مؤثر ہوگی۔ آن لائن ڈرائیونگ لائسنس اور مصنوعی ذہانت پر مبنی ای چلان نظام نافذ کیا گیا۔ ایک سال میں اسٹریٹ کرائم میں 44% کمی ہوئی۔ وزیر اعلیٰ کے پی این ایف اسٹاف کورس کے افسروں سے ملاقات، نیوی افسروں کی قیادت ریئر ایڈمرل سہیل احمد نے کی۔ پنجاب میں گندم بحران ایک بار پھر سر اٹھانے لگا۔ فلور ملز کو سرکاری نرخ پر گندم کی فراہمی بڑا چیلنج بن گئی۔ پنجاب میں گندم کی قلت دور کرنے کے لیے 7 لاکھ ٹن گندم کی فوری ضرورت۔ منڈیوں میں گندم کی فی من قیمت سرکاری نرخ سے 1,000 روپے زائد ہو گئی، سرکاری قیمت 3,000 روپے من۔ منڈیوں میں گندم 4,000 روپے من تک فروخت ہونے لگی۔ پنجاب حکومت کا گندم درآمد کا آپشن بھی زیر غور۔ معاملے پر پاکستان فلور ملز ایسوسی ایشن کا ہنگامی اجلاس۔ کراچی میں این سی سی آئی اے اور حساس اداروں کی مشترکہ کارروائی۔ ڈی ایچ اے فیز 6 اتحاد اور فیز 1 سے غیر ملکی شہریوں کو حراست میں لے لیا گیا۔ حکام کے مطابق کارروائی کے دوران ملزموں سے اہم اور حساس نوعیت کا ڈیٹا حاصل کیا گیا۔ گرفتار افراد پونزی اسکیم کے ذریعے منظم اور وسیع نیٹ ورک چلا رہے تھے، جس سے ہزاروں افراد مؤثر ہوئے اور انہیں شدید مالی نقصان ہوا۔ تفتیش کا دائرہ مزید وسیع کیا جا رہا۔ نیٹ ورک سے منسلک دیگر افراد کی گرفتاری کے لیے بھی کارروائیاں جاری۔ کراچی سے 2 کروڑ روپے تاوان کے لیے اغوا کیا گیا بچہ بازیاب۔ ایس ایس پی ملیر کے مطابق 3 سالہ بچہ زین گھر کے باہر سے اغوا ہوا۔ بچے کی بازیابی کے لیے 2 کروڑ روپے تاوان مانگا گیا۔ 2 نمبروں سے تاوان کی کال آ رہی تھی۔ آصف اور مہتاب کو گرفتار کیا گیا۔ ضلع نوشہر و فیروز سے بازیاب کرایا گیا۔ دونوں ملزمان آپس میں دوست ہیں۔ نمبر تبدیل کر کے تاوان مانگا جا رہا تھا۔ ملزم بچے کے والد کو پہلے سے جانتے تھے۔ کراچی میں کئی ننھی جانیں چلی گئیں، لیکن کے ایم سی اور واٹر بورڈ کو ہوش نہ آیا۔ لیاری میں مین ہال کے ڈھکن غائب۔ کھڈا مارکیٹ کی چورنگی پر کھلے مین ہال اور گڑھے حادثے کا سبب بن سکتے ہیں۔ سڑک پر کچرے کے انبار۔ شہری کہتے ہیں 6 ماہ سے گٹروں کے ڈھکن نہیں ہیں۔ شکایت کے لیے کے ایم سی کے دفتر جاؤ تو کہتے ہیں واٹر بورڈ کا کام ہے۔ واٹر بورڈ کا کہنا ہے یہ ہمارا کام نہیں۔ بھارت میں مسلمانوں سے ناروا سلوک۔ مسلم خاتون کے نقاب اتارنے پر وزیر اعلیٰ بہار نتیش کمار پر لعن طعن جاری۔ پاکستان کے مختلف شہروں میں بھارت میں مسلم دشمنی کے خلاف جلوس اور مظاہرے۔ مقررین نے کہا کہ بھارت میں اقلیتوں سے بدسلوکی قابل مذمت ہے۔ اقوام متحدہ نوٹس لے، عالمی برادری کو غیر انسانی سلوک کے خلاف آواز بلند کرنی چاہیے۔ انسانی حقوق کی عالمی تنظیم ایمنسٹی انٹرنیشنل انڈیا نے کہا کہ کسی عوامی عہدیدار کا خاتون کا حجاب ہٹانا عزت اور ذاتی آزادی پر سنگین حملہ ہے۔ قوم کے عظیم ہیرو لانس نائک محمد محفوظ نشان حیدر کا یوم شہادت۔ چیف آف ڈیفنس فورسز فیلڈ مارشل عاصم منیر اور سروسز چیفز کا شہید کو خراج عقیدت۔ شہید جرت، قربانی، وطن سے بے مثال وفاداری کی روشن علامت۔ آئی ایس پی آر کے مطابق 1971 کی جنگ میں لانس نائک محمد محفوظ نے بے مثال بہادری کا مظاہرہ کیا۔ محفوظ آباد میں لانس نائک محمد محفوظ شہید کے مزار پر دعائیہ تقریب۔ میجر جنرل عاقف اقبال کی شہید کے مزار پر حاضری، پھول رکھے اور فاتح خوانی کی۔